बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम व अला आलिहि व अस्हाबि बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिलसिला है इय्याका नस्तईन। एक बार फिर हम आपके सामने मौजूद हैं और चूँकि अशराए जहन्नम से आज़ादी है, रोज़ाना हम जहन्नम से आज़ादी के लिए अहादीस करीमा आपके सामने पेश करते हैं। आज भी आपके सामने जहन्नम से आज़ादी के सिलसिले में कुछ मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात आपके सामने पेश किए जाएंगे। इसके बाद नाज़रीन के सामीन के सवालात के जवाब दिए जाएंगे। हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने ज़ोहर से पहले 4 रकत अदा की, अल्लाह ताला इस बंदे के लिए जहन्नम की आग हराम कर देगा। आम तौर पर क्या होता है कि हम दुकानदार हज़रात क्या करते हैं कि अभी नमाज 1:15 बजे है ना, तो बहुत लेट अपने कारोबार से हटते हैं और फिर जब जाते हैं तो ज़ोहर की जमात खड़ी हो जाती है, तो फिर हम बाद में पढ़ लेते हैं। यानी ज़ोहर की 4 रकात फ़र्ज़ पढ़ ली, फिर 2 रकात हमने सुन्नत पढ़ी, फिर अब 4 रकात वो सुन्नत क़ब्लिया जो पहले थी वो पढ़ लेते हैं। है तो मौक़िदा, लेकिन ये तरीका सही नहीं है। अगर हमें जहन्नम की आग से बचना है तो कोशिश ये करनी होगी कि ज़ोहर की नमाज के लिए जाएं तो इस बात का शेड्यूल बना लें कि आप उस वक्त जाएं कि आपको पता हो कि मैं वज़ू करूँगा, इसके बाद आराम से 4 रकात पढ़ लूँगा। ये तरीका आम तौर पर हम दुकानदार हज़रात का ये देखने में आता है। मस्जिद में जब हम, क्योंकि मैं भी अल्लाह की वजह से इमाम हूँ मस्जिद का, तो मुझे अंदाज़ा होता है जब हम सलाम फेरते हैं तो पीछे कई लोग जो हैं वो खड़े हो जाते हैं बकिया रकात अदा करने के लिए। अब जो बकिया रकात अदा करने वाले हैं ना, वो यकीनन लेट आए होते हैं। हाँ, कभी कभार इंसान की ज़िंदगी में ऐसा होता है कि बंदा लेट आया हो कहीं सफ़र में है, कोई दुकान पर कोई मसला हो गया, कोई ऐसी मजबूरी हो गई या किसी दफ्तर में, लेकिन बाज़ तो हम अपनी ऐसी आदत बना लेते हैं कि बस हमको तो सुन्नतें बाद में ही पढ़नी है। तो ऐ सुनने वालों सुनने वालियों, औरतों के साथ तो ये मसला शायद नहीं होता होगा क्योंकि औरतें जमात से नमाज़ पढ़ती भी नहीं और औरतें तो घर में नमाज़ पढ़ती हैं, लेकिन मर्दों के लिए ये बहुत अहम तरीन बात है। क्योंकि ज़ाहिर है मैं अपनी ज़िंदगी भर ये चीज़ें देख रहा हूँ और ज़ाहिर है मेरे भी इस तरह की न जाने कितने, अल्लाह मुझे माफ़ करे, गफ़लतें की होंगी, अल्लाह हम सबको माफ़ करे। तो हम सब मर्द हज़रात को चाहिए कि अगर 1:15 बजे नमाज़ है, 1:30 बजे है, 1:45 बजे, 2 बजे, अपना शेड्यूल बना लें कि हमें वज़ू करके जो है वो मतलब यानी कि नमाज में 4 रकात पहले सुन्नत मौक़िदा पढ़नी है। ये सोचेंगे तो हदीस पाक साबित है कि अल्लाह ताला उस पर जहन्नम की आग हराम कर देगा। भाई कितना आसान अमल है, कोई देखे तो सही ना। आप नमाज तो पढ़ेंगे, 4 रकात बाद में आप पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कि आप नहीं पढ़ेंगे। और ये भी याद रखिएगा कि वज़ू करके घर से जाना ये एक्स्ट्रा फ़जीलत है, ये याद रखना। क्योंकि वज़ू करके जब बंदा घर से जाता है नमाज के लिए तो उसके हर कदम पर उसको सवाब मिलता है। और ख़ास करके फ़जर की नमाज में तो इसका ख़ास ख्याल रखा करें कि फ़जर की नमाज की सुन्नतें जो हैं वो घर ही पढ़ लिया करें। और आजकल तो जो कोरोना वायरस के लिए ख़ुद भी मतलब तमाम हिफाजत तदाबीर में यही बात कही जाती है, एसओपीज़ में भी कहा जाता है कि भाई आप सुन्नतें घर अदा करें। तो खैर फ़जर में तो ये मुमकिन है, ज़ोहर में तो जब हम घर पे होते ही नहीं है तो हमारी मजबूरी है। लेकिन जो लोग घर में ही होते हैं, जैसे वो लोग जो रिटायर हो चुके हैं, जो अपने कारोबार से रिटायर हैं, अब वो घर में ही, उनका काम नमाज़ पढ़ना, खाना पीना, सोना और कुछ नहीं है, तो वो लोगों के लिए लाजमी है कि घर पर ही मतलब वज़ू करके वो मतलब यानी कि जाया करें नमाज़ पढ़ने के लिए। तो बहरहाल ये हदीस पाक हमें बता रही है कि हम ज़ोहर की नमाज से पहले 4 रकात अगर सुन्नतें मौक़िदा पहले पढ़ लेंगे तो अल्लाह ताला के रसूल की ज़मानत है कि अल्लाह ताला के रसूल फरमाया कि उस पर जहन्नम की आग हराम कर दी जाएगी। दूसरी हदीस पाक भी सुन लीजिए जहन्नम से आज़ादी के लिए, क्योंकि अशरा जहन्नम से आज़ादी का रवां दवा है। हमें ये बातें अब रमज़ान में पता चल रही हैं और पता होंगी भी, ज़रूरी है कि मेरे कहने पे सुन रहे हैं, पता भी होंगी, लेकिन इसको अमल में लाएँ। मेरे आका फरमाते हैं सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कि जो 40 दिन मस्जिद में बाजमात नमाज अदा करे और उसकी इशा की नमाज की तकबीर उला भी फ़ौत न हो तो अल्लाह ताला इसके लिए जहन्नम से निजात लिख देगा। इब्न माजा शरीफ की हदीस पाक है। तो
رمضان کے مہینے میں تو الحمدللہ بندہ جماعتوں سے نماز پڑھتا ہے، لیکن عام دنوں میں پڑھنے والے پڑھتے ہیں۔ تو اگر ہم 40 دن تک مسلسل 5 نماز جماعت سے پڑھیں، اور بالخصوص فجر اور عشاء بھی، تو انشاءاللہ تعالی جہنم سے آزادی کا راستہ ملے گا۔ اور یہ یاد رکھنا، نیت بڑا اہم اسلام میں ستون ہے۔ ہماری نیت ہو کہ یا اللہ مجھے یہ کام کرنا ہے نا، تو اللہ مدد کر ہی دے گا۔ اب نیت میں تذبذب ہوگا، مخمصہ ہوگا، تو کام بنتے بنتے نہیں بنیں گے۔ بس اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہماری اصلاح فرمائے۔ آئیے کچھ سوالات کے جواب دیتے ہیں۔ ہماری بہن عائشہ، انہوں نے ملتان سے پوچھا ہے کہ مجھے سانس کی بیماری ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائے اور صحت و تندرستی کے ساتھ درازی عمر بالخیر عطا فرمائے۔ نماز کے بعد آپ اللہ کا نام یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا اسم ذاتی ہے، اس کو اسم اعظم بھی کہا گیا ہے۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یہ صرف اللہ کا نام 100 مرتبہ پڑھ کر جو ہے وہ اپنے میں دم کر لیا کریں، اور 3 نمازوں میں، مطلب صبح سحری میں بھی، افطاری میں بھی، اور ساتھ ساتھ مطلب افطاری کے بعد پوری رات میں جب بھی آپ اس کو پڑھیں اور دم کر کے پانی پی لیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی مصیبت دور ہو جائے گی۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے۔ باقی اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ کو تعویذات بھجوا دوں، وظائف بھجوا دوں، تو مجھے آپ خط لکھ دیجئے، سیلانی ویلفیئر، بہادر آباد، کراچی کے پتے پر، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھجوا دوں گا۔ ہمارے ادریس بھائی ہیں، کہتے ہیں جہلم سے انہوں نے جو ہے اپنا مسئلہ لکھوایا ہے کہ مکان فروخت ہو جائے۔ مکان بیچنے کے لیے اور مکان خریدنے کے لیے، دونوں کے لیے یہ وظیفہ ہے۔ 21 تسبیح روزانہ، یعنی 2100 مرتبہ، یا مالکو یا مالکو یا مالکو یا مالکو یا مالک۔ مالک اللہ تعالیٰ ہے، بادشاہ ہے، اس کے دست قدرت پوری کائنات ہے۔ 21 تسبیح روزانہ، جس کو مکان بیچنا ہو اس کے لیے بھی، مکان خریدنا اس کے لیے بھی۔ ابھی آپ نے تو مکان فروخت کرنا ہے نا، اس لیے کہا ہے، کوئی بات نہیں، آپ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس وقت تو کروڑوں لوگ بیچارے کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں، تو ان لوگوں کا تو اللہ ہی مدد فرمائے کہ وہ جو کرائے کے مکان رہتے ہیں بیچارے اپنا پیٹ کاٹ کے کرایہ جمع کر رہے ہوتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ مالک مکان جو ہے نا گھر سے نکال دے۔ اور ایسا بھی کیونکہ ہم تو ایک ویلفیئر کے ادارے سے وابستہ ہیں، اللہ کا کرم ہے، ہمیں تو اللہ کی رحمت سے بہت سے غریبوں سے روزانہ رشتہ واسطہ پڑتا ہے۔ بے شمار ایسے غریب لوگ ہوتے ہیں بیچارے جن کے مکان میں مالک مکان تالا لگا دیتا ہے اور بیچارہ ان کو باہر نکال دیتا ہے۔ وہ بچے کوئی سسرال جا کے رکتا ہے، وہ کہیں رکتا ہے، پھر مانگ تانگ کر کیسے بیچارے پیسے لاتے ہیں اور پھر جا کے وہ مکان کھلواتے ہیں۔ تو اللہ سارے مسلمانوں کو نرمی عطا فرمائے۔ یاد رکھیے گا، من رحیمہ رحیمہ، جب آپ لوگوں پر رحم کرو گے نا تو رحم ہوگا، اور من ظلمہ ظلمہ، تم اگر تو لوگوں کے ساتھ سختی کرو گے، مطلب کہ برا کرو گے، تو پھر تم اپنے گھر میں بھی پریشان ہوگے، یعنی تمہارے گھر میں بھی تمہارے بچے جوتا ماریں گے تمہاری۔ اور ایسا ہوتا ہے، بچے جوتے مارتے ہیں، گالیاں بکتے ہیں، تھوک دیتے ہیں اپنے باپ کے اوپر۔ تو کیوں ہوتا ہے؟ ایسے ہی نہیں ہوتا ہے کہ ہم نے کسی کو ستایا ہوتا ہے، ابھی ہم ستائے جاتے ہیں۔ تم لوگوں کا بھلا کرو، تمہارے ساتھ بھلا ہوگا، تم لوگوں کا برا کرے جاؤ گے، برا ہی ہوگا۔ اللہ ہماری مدد فرمائے۔ تو جناب ادریس صاحب، آپ پڑھیں گے 21 تسبیح روزانہ، یا مالکو یا مالکو یا مالک، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ کی مدد ہوگی اور آپ کی پریشانی دور ہوگی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی اس مہینے میں پریشانی دور فرمائے۔ ایک بات کر کے پھر انشاءاللہ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ یہ دعا مانگنے کا مہینہ ہے، اور بالخصوص تہجد کا موقع ہمیں ملتا ہے، روزانہ سحری کے لیے اٹھتے ہیں، 2 رکعت تہجد پڑھ کے جو مانگیں سب مل جائے گا۔ حدیث پاک سے ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر تجلی فرماتا ہے اور اعلان فرماتا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا۔ پورا سال 11 مہینے تو ہم سو رہے ہوتے اس وقت، لیکن کم از کم رمضان میں تو ہم اٹھے ہوتے ہیں، اور یہ وقت اتنا مقبول ہے کہ جو دعا کرتے ہیں اللہ قبول فرماتا ہے۔ بس جب بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی کے صدقے، ولیوں کے صدقے، غوث و خواجہ کے صدقے دعا کریں، اللہ قبول فرمائے گا۔ اس کے اونچے ناموں کے صدقے دعا کریں، قبول ہوگی۔ اللہ سے دعا جناب ادریس صاحب آپ پر بھی، ہم سب پر پوری مطلع اللہ رحمت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔